अमीर बनाना चाहता था, दूसरा खुदा आया उसने तुझे गरीब बना दिया, और ये शिर्क है। नहीं समझे बात? इसकी तवीज़ों की वजह से मेरा घर उजड़ गया। फिर तूने शिर्क किया ना, दूसरा कुछ ताकतवर खुदा लाया है। रब तो तेरे घर को आबाद करना चाहता था, दूसरे ने आके तवीज़ किया, तेरे घर को बर्बाद कर दिया। शिर्क तो ये है, काफिर न बन, मुस्तफ़ा का गुलाम बन। अगर मैं कहूँ जरा सुभान अल्लाह इश्क वाली आ जाए, भला मजा नहीं आ जाएगा? शिर्क ये है किसी दूसरे को मेरे मुकाबले में ला। अब मैं चूंकि आगे भी सफ़र इन लफ्ज़ों में करना है, फिर मैं गरीब बनाऊँ तो मैं, अमीर बनाऊँ तो मैं, सेहत दूँ तो मैं, बीमारी भेजूँ तो मैं, बच्चे दूँ तो मैं, ना दूँ फिर मैं, तुझे इज्जत दे दूँ मैं दूँ, ना दूँ मेरी मर्जी। ज़मीन पे बिठाऊँ मैंने बिठाया, कुर्सी पे बिठाऊँ मैंने बिठाया। तूने हर हाल में ज़मीर से काम लेना है, ज़मीर से काम लेना, हर हाल में ज़मीर से काम लेना। आगे बात कर रहा हूँ, हर हाल में ज़मीर से काम ले। फिर क्या करूँ? मेरे बंदों के हक अदा कर, मेरा हक अदा कर। बंदों का हक ये है किसी को नुकसान ना पहुंचा। अब मैं आगे जा रहा हूँ, आप मुझसे वादा करें किसी को नुकसान हो क्यों बोले? मसला थोड़ा क्या है? पूरा प्रोग्राम है नुकसान रे मंड इजरे में घंटा जोर ले तो क्या समझे वे? आप वादा करो, इश्क वाला वादा। मिलाद में आए ना मुस्तफ़ा, मेरे मुस्तफ़ा को आपके नारों से ज्यादा आपकी तौबा की जरूरत होती है। समझे नहीं बात? आप फिर समझा दो। मेरे मुस्तफ़ा मदीने में बैठे देख रहे हैं कौन कौन बैठा है, मेरे हुजूर तक रहे हैं। जोश के नारे लगाओ, देखें पकाओ, वेले दे के चले जाओ, तौबा न करो, मुस्तफ़ा को खुशी नहीं आएगी। अल्लाह की इज्जत की कसम, एक जुमला बोल दो, मेरे आका आपका गुलाम हूँ, आज के बाद आपकी उम्मत को कभी नुकसान नहीं पहुँचाऊंगा, मदीने से रहमत की छाव आ जाएगी। बात करो, मैं आगे चलता हूँ। क्या ख्याल है? क्या ख्याल है? बोलो जरा, क्या ख्याल है? ऐसा करो कि किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना, आगे सफर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना। ये है ज़मीर हक, ये है ज़मीर हक कि खुदा के बंदों का नुकसान ना करना। अब नुकसान में तशरीहात है, करते रहना। आगे चल, फरमाता है अब हो गया, अब मेरी तरफ आ जा, मेरा नुकसान भी तो ना करना। सुभान अल्लाह बोलो ना, क्या हो गया आपको? अब मेरी तरफ आना, मेरा नुकसान भी ना कर। मालिक तेरा नुकसान कैसे हो सकता है? चलो, इसकी तो बेटी थी, इसकी तो दुकान थी, इसका नाम था, पहले मैं मामला करता था। अब मस्जिद में बैठ के मिलाद की बरकत से मैं कह आया हूँ किसी की इज्जत, आबरू, माल दौलत को नुकसान नहीं पहुँचाऊंगा। तेरा मामला तो इससे पाक है, ना तेरे बच्चे, ना तेरा खानदान, ना तेरा कारोबार, बोलो सुभान अल्लाह बोलो, न तेरी औलाद, न तेरा घर, नुकसान तुझे कैसे? अब मैं हाजी नादर साहब चुन गिनो तोड़े हाथ चवेसा जोर दी सुभान अल्लाह सुन सा वाल तक दूसरे हाथ कटे सेसा मौजा लग वैसे और हाथ बोलो खोल के बोलो सुभान अल्लाह ते मजे इश्क अली बोलो सुभान अल्लाह। वलकिनो अल्लाह, न तेरी औलाद, न तेरी औलाद, न तेरा करियाना, न तेरी मिल, फिर मैं कैसे नुकसान? फरमाया जब बेटे की शादी पे तू मुजरा करता है, मेरे दीन का नुकसान होता है। सुभान अल्लाह नहीं आई? क्या हो गया? जब बच्चे की शादी पे तू मुजरा करता है, मेरा नुकसान हो जाता है। नहीं समझे बात? इधर गए सारे। जब बच्चे की शादी पे तू मुजरा करता है, नाश्ता न चाहता है, मेरा नुकसान होता है। जब मार्केट में तू झूठ बोलता है, खालिक का नुकसान हो जाता है। जब मार्केट में तू दो नंबरी करता है, खालिक के दीन का नुकसान है। जब मार्केट में बैठा हुआ, दुकान तो वक्त पे खोली मगर सजदा वक्त पे न किया, स्कूल भी वक्त पे गया, दुकान पे भी वक्त पे गया, मुलाजमत है तो वक्त पे गया। फरमाया आप सुने, ये तेरा स्कूल हक रखता है टाइम पे पहुंच, डिग्री देगा ना? सुभान अल्लाह पकड़ो ना, टाइम पे पहुंच डिग्री देगा ना।
وہ 15,000 دینے والا مالک اس کے آفس میں بھی وقت پہ پہنچ گیا. پیسے دیتا ہے نا, مہینے کے بعد 15,000 دیتا ہے نا, پھر تو دکان پہ بھی گیا تاکہ شام کو پیسے لے آؤں, وہ بھی وقت پہ. دکان پہ گیا پیسے لے آؤں, وقت پہ. نوکری پہ گیا مالک کو خوش کیا, وقت پہ. سکول میں گیا, کیمپ پہ گیا, بچے پہنچائے اٹھائے ڈگری کے لیے. خالق فرماتا ہے میرے گھر آ جاتا میں کچھ نہ دیتا. سکول گیا تو ڈگری لے آیا, آفس گیا تو تنخواہ لے آیا. بولو نا سبحان اللہ. آفس گیا تو تنخواہ لے آیا, دکان پہ گیا تو شام کو پیسے لایا. اب سنیے میرے سجنوں, یہ میلاد ہے, اسے میلاد کہتے ہیں. اب سنو, فرما ادھر گیا پیسے لایا, ادھر گیا پیسے لایا, ادھر گیا ڈگری لایا. اگر میرے گھر میں آ جاتا وہاں 13 گھنٹے رلتا رہا. اگر میرے گھر میں 13 منٹ آ جاتا, جب جاتا وابتغوا من فضل اللہ, قدم تیرے ہوتے فضل میرا ہوتا. قدم تیرے ہوتے فضل میرا ہوتا. اگر میرے گھر کی حاضری 5ویں نماز پڑھ کے سوتا, سبحان اللہ تھا ہولی تھی میں کچھ جلال آنے پہ کھڑے ہوتے, مطلب بڑھا سے. اگر 5ویں نماز پڑھ کے سوتا, اگر 5ویں نماز پڑھ کے سوتا, میرا کام کر کے سوتا. 5ویں نماز پڑھ کے سوتا, میرا کام کر کے سوتا. آنکھیں حیا سے بھر کے سوتا, زبان سچ کے ساتھ لے کر سوتا. فرمایا عزت و جلال کی قسم, اس کا بدلہ یہ ہے رحمت تیری, برکت تیری, نور تیرا, سکون تیرا, عزت تیری, آبرو تیری, حسن تیرا, جمال تیرا, کمال تیرا. کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. لوح تیری, قلم تیرا, تقدیر تیری. سنو خالق تیرا, خالق کا محمد مصطفیٰ تیرا ہو جاتا اگر ایسا کر دیتا. کہاں تیرے 15,000, کہاں خدا کی نعمتیں. اب آخری بات آ رہی ہے. سبحان اللہ سنا سکتے ہیں شکوالی. میں نا میرا حق ادا کر, میری مخلوق کا حق ادا کر. یہ عام بندوں کا کام نہیں ہے, یہ ضمیر والوں کا کام ہے. جو ضمیر سے کام لیتا ہے, سنو آخری حصے میں, جو ضمیر کے کام لیتا ہے, خالق کی مخلوق کو بھی صحیح رکھتا ہے, خالق کے ساتھ بھی حق ادا کرتا ہے. فرمایا میرے اللہ نے ایک حق اور بھی ہے. چلو بات نہیں سناتا کہ سبحان اللہ نہیں سناتا. بندے کیسے زبردستی کرنے بیٹا کہ تجھے کو سبحان اللہ نہ کہو. میں دیکھا چلو باڑ دیں کیا مسئلہ ہے, دیکھا تک پہنچاڑ دیں بس. لیکن ایک پردے دے اور دیکھا پہنتا یہ دیگا ہی کھاؤں ہیں تو والے منہ ڈھلا چا کرو, میں بیان ختم چا کرنا. جے کچھ چاہیے تو والے منہ سوکھا کرو, کھلو, مسکراؤ, بولو سبحان اللہ. دوٹا جملے والی ہیں, دوٹا جملے. فرمایا میرا حق بھی ہے, ان کا حق بھی ہے, ایک حق اور بھی ہے. ایک حق اور بھی. مالک وہ کون ہے؟ ایسا تار دی گال ہے. مالک وہ کون ہے جس کا مجھ پر حق ہے. مالک وہ کون جس کا مجھ پر حق ہے اور میں ادا کروں. فرمایا وہ ہے جس نے تیرا منہ بچایا. نہیں سمجھے, جس نے تیرا منہ بچایا. نہیں سمجھے, سمجھاؤں گا. وہ بھی تجھ پر حق رکھتا ہے جس نے تیرا چہرہ بچایا. ورنہ میں تو وہ تھا, میں تو نہیں سمجھے, دور پوچھو. میں تو وہ تھا, ارادے بدلتے, کونو کرادتن خاسین, بندر ریچ بنتے, ارادے بدلتے, شکلیں بدلتی, گناہ کرتے, ام ترنا علیہم ماترا, پتھر پھینک کے بھونسا بناتا. وہ گناہ کرتے, ثم اغرقنا بعد الباقین, میں غرق کر دیتا. میں نقد حساب کرتا تھا. بولو سبحان اللہ. میں نقد حساب کرتا تھا. میں عبرت کا نشان بنا دیتا تھا. نہیں سمجھے بات آپ. میں گناہگاروں کو عبرت کا نشان بنا دیتا تھا. دنیا میں عبرت کا نشان بناتا, مار کے جہنم کی آگ میں ڈال دیتا. میں تو وہ تھا, پر اس کا کرو شکریہ جس نے اعلان کیا نبوت کا. پہلی بات کی مالک میں کون؟ خالق نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین ہے تو. اب ذرا سنیں گے تو لین سیدھی جائے گی نا. رحمت بھی ہو پھر عذاب بھی ہو.
بھلا دو چیزاں حج صاحب کٹھن تھی سکتے ہیں بھلا اب دے اندھیرا بولو کہ میں اوکھی گل گل کی چلو اتلے میں سورج دے بھلا رات کٹھی تھی سکتی تو این کیوں بیٹھے سبحان اللہ کچھ مسئلہ کیا جیسو حج صاحب سورج دے رات کٹھی تھی سکتی نہیں تھی سکتی تے کالا چٹا کٹھا تھی سکتی